फ़ज़ाइल दरूद अकबर। जो शख्स भी इस दरूद को रोज़ पढ़ता है इसे इंशाअल्लाह ताला हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होगी। जिस घर में ये दरूद एक दफ़ा रोज़ाना पढ़ा जाए इस घर पर फरिश्ते का गुज़र होता है और ख़ास रहमतों की बारिश होती है। जिस घर में इस तरह ये दरूद पढ़ा जाता है वहाँ अगर कोई मुसीबत पड़े तो इस दरूद के सबब से फ़ायदा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मक्की अल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या क़ुरशी अल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका मन इख्तरहुल्लाहु, अस्सलातु वस्सलामु अलैका मन अज़्ज़महुल्लाहु, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफ़तल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरुल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदन रसूलुल्लाहि, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिब ताज वल मिराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबिल हौद वल कौसरी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबिश शफ़ाअति, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमति, अस्सलातु वस्सलामु अलैका खातमुन नबुव्वति वर रिसालति, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील मदनी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील हरमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील अरबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील हिजाज़ी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी तिहामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील हाशिमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील करशी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी ज़की, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील उम्मी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुअमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुराबितीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल खाइफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल काइमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिर राकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुसल्लीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ारीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल अज़हदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुक़िनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुनाजीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ानीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल हाफ़िज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल जाईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल हामिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुर्शिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिन नाज़िरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुबारिकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल वाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ाइलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मंसूरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिन नासिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिज़ ज़ाफ़िरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल वारिसीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुज़फ़्फ़रीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मरज़ूक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिर राग़िबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुशफ़िक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस साइहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदित तव्वाबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मालूफ़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुनीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल आबिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मसाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुवाफ़िक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुराफ़िक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल फ़ाइज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल आमिलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल आइज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिन नाजीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदित ताहिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिज़ ज़ाहिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदित ताबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल फ़ादिलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिश शाकिरीन,
اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المعطين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الوسيلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المعروضين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المعذبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المصبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد المرتلين. اللهم صل على محمد سيد المعمولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الطاعين. اللهم صل على محمد سيد الصائمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد الزاكين. اللهم صل على محمد سيد القاملين. اللهم صل على محمد سيد السابقين. اللهم صل على محمد سيد المسبوقين. اللهم صل على محمد سيد المعصومين. اللهم صل على محمد سيد المحفوظين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد المشفعين. اللهم صل على محمد سيد المتعظمين. اللهم صل على محمد سيد المؤلفين. اللهم صل على محمد سيد الأزهرين. اللهم صل على محمد سيد المصدقين. اللهم صل على محمد سيد الموفقين. اللهم صل على محمد سيد العافين. اللهم صل على محمد سيد المبتولين. اللهم صل على محمد سيد المحزونين. اللهم صل على محمد سيد المسرورين. اللهم صل على محمد سيد المنزلين. اللهم صل على محمد سيد المتبتلين. اللهم صل على محمد سيد الأمينين. اللهم صل على محمد سيد المتواضعين. اللهم صل على محمد سيد المفكرين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد الممجدين. اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المتوسمين. اللهم صل على محمد سيد القاسمين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين. اللهم صل على محمد سيد المسافرين. اللهم صل على محمد سيد المهاجرين. اللهم صل على محمد سيد المزهرين. اللهم صل على محمد سيد الغافرين. اللهم صل على محمد سيد المبرهنين. اللهم صل على محمد سيد الصابهين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد القانتين. اللهم صل على محمد سيد المنفقين. اللهم صل على محمد سيد الراضين. اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين. اللهم صل على محمد سيد المتهجدين. اللهم صل على محمد سيد المستغفرين. اللهم صل على محمد سيد المتعففين. اللهم صل على محمد سيد الحاملين. اللهم صل على محمد شفيع المذنبين. اللهم صل على محمد سيد المتدينين. اللهم صل على محمد سيد المرضين. اللهم صل على محمد سيد المادحين. اللهم صل على محمد سيد الأرفعين. اللهم صل على محمد سيد المبشرين. اللهم صل على محمد سيد المنذرين. اللهم صل على محمد سيد المتدبرين. اللهم صل على محمد سيد المنشئين. اللهم صل على محمد سيد المخلصين. اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد سيد الخادعين. اللهم صل على محمد سيد الخاشعين. اللهم صل على
മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിർ റാജീന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ മുഅമ്മിലീന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ ഔറായിന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ ഖാലിസീന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ മുതവാരിഈന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ അത്ഹരീന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ അക്രമീന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ മുകറമീന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ അൻജബീന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ അഷ്ജായിന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ അഫ്ദലീന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ അൻവരീന അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി അലാ മുഹമ്മദിൻ സയ്യിദിൽ മഅറൂഫീന اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المعاهدين اللهم صل على محمد سيد الهادين اللهم صل على محمد سيد المهدين اللهم صل على محمد سيد المقتبسين اللهم صل على محمد سيد الممكنين اللهم صل على محمد سيد الفائقين اللهم صل على محمد سيد الفاتحين اللهم صل على محمد مع عرض إذا بدلت اللهم صل على محمد مع الصدور إذا حصلت اللهم صل على محمد مع الحسنات إذا أظهرت اللهم صل على محمد مع سيئات إذا أبدلت اللهم صل على محمد مع سيئات إذا أنزلت اللهم صل على محمد مع الحاجات إذا قضيت اللهم صل على محمد مع الجنات إذا أزلفت اللهم صل على محمد مع النفوس إذا زوجت اللهم صل على محمد الأمين على وحيك صلاة لا حد لها ولا منتهى اللهم صل على محمد بعدد كل معلوم لك وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد أضعاف من صلى عليه الجميع المصلين من السابقين والمؤخرين أضعافا مضاعفة ألف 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 في ألف ألف وصلي كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة صلوات الله والملائكة وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين رسول رب العالمين وعلى آله وصحابه وذرياته بيته وأفاده أجمعين اللهم صل على جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل ومنكر ونكير والملائكة المقربين وعلى حملة الأرش والكرام الكاتبين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك الدرجات وتبلغون بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عبادك الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم إني أسألك بحقه هذه الصلاة وتكرماني برؤيات محمد ختم النبيين في المنام وأن تغفر لي ولوالدي ولأستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتجيرني من عذابك وتجيب لي رضوانك وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.